अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। हबाब आप सबको कुरान मजीद के लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जमा कोर्स में खुशामदीद कहता हूँ। इस कोर्स में इंशाअल्लाह ताला हम लोग न सिर्फ कुरान मजीद का लफ्ज़ी तर्जुमा सीखेंगे बल्कि इसको खुद करने की सलाहियत भी इंशाअल्लाह ताला पैदा करेंगे इंशाअल्लाह अपने आप में। इसके साथ बामुहावरा तर्जुमा भी पढ़ेंगे ताकि पूरी आयत का मफहूम जो है वो हमारे सामने वाज़ेह हो। इसके अलावा तफसीर के हवाले से थोड़ा बहुत जितना भी तफसीर हम कर सकें चीज़ को समझने के लिए, मौजू को समझने के लिए, हालात को समझने के लिए, तो वो भी इंशाल्लाह ज़रूर जो है वो मैं अज़गुज़ार हूँगा इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ जो है वो हम जो हमारा मेन कोर्स है, असल जो कोर्स है वो 45 से 50 मौज़ूआत जो सर्फ और नहव के और जो अरबी ग्रामर के हैं जो कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है, हम उसको जो है ज़ेर बहस लाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और वैसे तो अरबी ग्रामर के जो मौज़ूआत हैं वो 75 यानी 75 के करीब जो है मौज़ूआत हैं कुल सर्फ और नहव के। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आसान तरीके से और जो ज़रूरी कवायद हैं वो सीखें और उसके ज़रिए से अपनी अरबी को भी अच्छा करें और कुरान मजीद और अहादीस मुबारक और मसनून दुआएं वगैरह जितने भी हैं, नमाज रोज़ा, नमाज के साथ जो अजान है, इकामत है, वो भी सीखें इंशाअल्लाह ताला। वो भी हमारा इसी का हिस्सा होगा सारा का सारा इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा भी बहुत कुछ है इस कोर्स में इंशाअल्लाह ताला। अगर आप लोग साथ रहे और इसी तरह इंशाअल्लाह हमने 6 माह पूरे किए तो आप यकीन जाने कि ये 6 माह जो होंगे वो पूरी ज़िंदगी पे आपके जो है वो गालिब होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह करे आपको भी अल्लाह ताला तौफीक दे और मुझे भी अल्लाह ताला तौफीक दे और सबको अल्लाह ताला आफियत भी दे, सेहत भी दे, ताकि हम ये जो नेक मकसद हम शुरू करना चाह रहे हैं आज उसको जो है वो पाए तकमील तक पहुँचाएँ। तो एक दफ़ा तो फिर मैं आपको जो है वो खुशामदीद कहता हूँ और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोबारा कहता हूँ आपको। और अहलन व सहलन खुशामदीद भी कहता हूँ अरेबिक में भी आपको, क्योंकि स्लाइड सामने आ गई है। दूसरा ये लिखा हुआ है कुल मुद्दत 40 घंटे है। 40 घंटे का हम नहीं रखते, हम इसको ये पुराना है। हम आपको मैं बता रहा हूँ, हमारी इंशाल्लाह क्लास हमारी 45 मिनट से लेके 1 घंटे की क्लास हमारी होगी इंशाल्लाह। और इसके साथ जो है वो हम इसको जो है वो 6 माह में ज़हन में रखा है मैंने, 6 माह का। लेकिन कोई भी 3 माह भी कोई कर लेगा तो वो जिंदगी में उसको जो है ना बस फायदा ही फायदा होगा। हर रोज कुछ ना कुछ आप सीखेंगे इंशाल्लाह। आपने साथ देना है इंशाल्लाह। कुछ होमवर्क भी आपको करना पड़ेगा। मैक्सिमम आपको 20 मिनट्स देने हैं, मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं आपको। और कम से कम 5 मिनट भी हो सकते हैं, 10 मिनट भी हो सकते हैं। लेकिन होमवर्क लाजमी है और आज ही करना है। यानी सोना नहीं है, किसी ने भी फौतगी हो जाए अल्लाह ना करे या फिर शादी हो, आपने सोना नहीं है जब तक होमवर्क ना कर लें। आज आज यानी कल सुबह सवेरे नहीं। फ्रेश हवा नहीं चाहिए इसके लिए और जहन तरोताज़ा नहीं चाहिए इसके लिए। ना ही जो है वो डॉक्टर्स कहते हैं सुबह, उलमा कहते हैं सुबह, वो सारी बातें एक साइड पे हो गई। और हमारा रूल ये हो गया है कि आज क्लास ली, अभी क्लास ली, सोएंगे नहीं जब तक क्लास नहीं खत्म, होमवर्क ना कर लें। चाहे अभी क्लास के फौरन बात करें या 1 घंटे बाद, 2 घंटे बाद, 3 घंटे बाद। मैं बच्चों को कहता था सोने से पहले काम करना है, तो वो जब उनको नींद आती थी तो फिर वो होमवर्क करने बैठते थे कि सर ने कहा है सोने से पहले करना है। इसका मतलब ये नहीं है भाई। अब मतलब ये है कि अभी क्लास के बाद सोना नहीं है आप लोगों ने जब तक आप लोग होमवर्क ना कर लें इंशाअल्लाह ताला। ये आपने साथ रहना है, ठीक है। कुछ मुश्किल आपको आएगी शुरू में, लेकिन बाद में आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। हमारा हदफ क्या होगा, जैसे मैंने अर्ज किया, हर मुसलमान के हर काम का, हर नेकी का जो मकसद है वो है अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी लिक़ा। यही हमारा मकसूद है। कुरान सीख रहे हैं, हदीस सीख रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, एक दूसरे के साथ अच्छी बातें कर रहे हैं, हुकूक का ख्याल रख रहे हैं, और जितने नेक काम करते हैं। एक मकसद है, सिर्फ एक लाइन में लिख लें आप, मुसलमान की जिंदगी का मकसद अल्लाह की रजा का हुसूल है। उसके लिए वो जो भी कर रहा है वो सब उसके रसूल के हुक्म से कर रहा है। कुरान पर अमल करना है हमने, इसके लिए कुरान मजीद को सीख रहे हैं और दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। ये हमारा मकसद है। कुरान मजीद के जो अल्लाह ताला का आखिरी पैगाम है वो आखिरी पैगाम को समझना है इंशाअल्लाह, बराह रास्त समझना है इंशाअल्लाह ताला। और उसके ज़राए सीखने हैं हमने कि किस तरीके से हम लोग बराह रास्त कुरान मजीद को सीख सकते हैं। कुरान मजीद का 80% तर्जमा सीखेंगे, हो सकता है ज्यादा हो जाए, कम नहीं होगा, ज्यादा होगा इंशाअल्लाह ताला।
लेकिन हमेशा आपको जो है ना वो गाइड लाइन की ज़रूरत होगी। ऐसा नहीं है कि आप बस ये कोर्स कर लेंगे तो उसके बाद कुरान मजीद की कोई तफसीर नहीं देखनी, कोई डिक्शनरी नहीं देखनी, कोई, तो ऐसा नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। किसी के भी जो शेखुल इस्लाम होते हैं ना, शेखुल अजहर होते हैं, जो इमाम अकबर होते हैं, उन सबको जो है ना वो रुजू करना पड़ता है, सीखना पड़ता है। कुरान मजीद के ज़खायर, मारिफ, उलूम, इसकी इंतहा नहीं है, बिल्कुल इंतहा नहीं है इसकी। आखिरी उम्र तक आप कुरान मजीद को सीखते रहेंगे, खत्म नहीं होगा ये सिलसिला। इल्म सर्फ की मदद से लफ्ज ब लफ्ज कुरान मजीद का तर्जमा सीखना है। इल्म सर्फ क्या है, अभी बताता हूँ मैं आपको। दूसरा है बुनियादी उलूम कुरान का हुसूल। ये कोशिश करेंगे थोड़ा बहुत इसको डिस्कस करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे इसको। कुरान के साथ नमाज, अहादीस, मसनून दुआएं, ये सारे इंशाल्लाह ताला, उम्मीद है कि 100 अहादीस भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। नमाज यानी हम शुरू करेंगे आजान से, इकामत के अल्फाज भी कुछ आएंगे इसमें, फिर पूरी नमाज होगी, फिर उसके बाद दुआएं भी कुछ होंगी इंशाल्लाह ताला। और वैसे भी आपको मैं जनरली आपको कुछ ना कुछ Pinterest से कोई आयत वगैरह निकाल के कोई दुआ या कोई अच्छी बात अरबिक में लिखी होगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आप लोग उसका तर्जुमा खुद कर सकें। ठीक है। आपके पास क्या होना चाहिए, एक रजिस्टर होना चाहिए, बहुत बड़ा रजिस्टर होना चाहिए जिससे फुल साइज का हो। सफात कम चाहिए लेकिन साइज उसका फुल हो, चौड़ाई में वो फुल हो और लंबाई में वो फुल हो। मार्केट में जो सबसे बड़ा है वो आपने लेना है, ठीक है जी, साइज में। सफात कम भी हो तो चलेंगे इंशाल्लाह। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह ये है कि जब आप होमवर्क करेंगे, आज का होमवर्क करेंगे, तो ऐसा ना हो कि आप उसको 6-7 सफहात पे कर लें। ठीक है, मैं आपसे कहूँ यार वो आपको एक लफ्ज बताया था, इसका तर्जमा क्या है, तो आप सफे पलटाते रहें, पलटाते रहें, पलटाते रहें, पलटाते रहें। ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि ऐसा होगा कि आपने एक ही सफे पे 2-3 दिन का होमवर्क लिखा होगा, तो आप जैसे नजर दौड़ाएंगे आपको याद आ जाएगा, अच्छा ये था। ये बहुत अच्छा है, एक ये काम करना है। दूसरा, आपने मार्केट जाना है और कलर्स खरीदने हैं आपने, कलर्स, ये कलर्स बहुत लाजमी है आपकी जिंदगी में। मैं कुछ तस्वीरें आपके साथ शेयर करता हूँ कि लोग कुरान मजीद को कैसे सीखते हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। आप लोगों ने भी ऐसे ही करना है इंशाल्लाह ताला, ठीक है, इंशाल्लाह ताला। हाँ, कच्ची पेंसिल को तलाक दे दें, 3 तलाकें दे दें, और उसको कभी भी होमवर्क में इस्तेमाल ना करें। कच्ची पेंसिल दिखाई ना दे। कच्ची पेंसिल कलर वाली हो तो ठीक चलेगा, बाकी कोई कच्ची पेंसिल किसी भी हवाले से सामने ना आए, ठीक है जी, कोई भी नहीं, जुर्माना होगा फिर, ठीक है जी। ये आपको बाद में बताता हूँ, होमवर्क भी बताता हूँ आपको। ये कलर वगैरह का तरीका है। होमवर्क को अरेबिक में कहते हैं वाजिबुल बैत, वाजिबुल बैत या वाजिबुल मंजिल, ऐसे कहते हैं। वाजिबुल बैत, या वाजिब का मतलब ड्यूटी, कोई फर्ज। तो वाजिबुल बैत का अमली तरीका क्या होगा कि आपने ना ये कलर्स का इस्तेमाल करना है, बाकी छोड़ दें बस। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ। ये जो स्लाइड है ना, ये होगी हमारे ग्रुप के लिए, जो हमने ग्रुप बनाया है व्हाट्सएप का, उसमें आपने अपना होमवर्क शेयर करना है सबने, कोई भी पर्सनल में ना भेजे, ठीक है जी। आपने पूछना भी हो तब भी आपने वहाँ शेयर करना है ग्रुप में, और एक दूसरे को जवाब दिया करें। जैसे वहां पर एक भाई जो है, ऊपर लिखा भी हुआ है कि कहाँ गया वो, ये है जी आपका, ये आपका ग्रुप है, ठीक है। यहाँ ऊपर क्या लिखा हुआ है, अस्सलाम वालेकुम अहबाब जी वकार, कल रात 8 बजे आपकी क्लास होगी। 8 बजे लिखा भी हुआ है, फिर भी पूछेंगे 8 बजे क्लास स्टार्ट होगी, 8 बजे क्लास स्टार्ट होगी। तो इस तरह के सवाल आएंगे जो कि बिल्कुल ही गैर मुतल्लिका होंगे या फिर जरूरी नहीं होंगे या बड़े मुश्किल सवाल हैं। तो आपने खुद ही जवाब दे देना है कि भाई 8 बजे ऊपर लिखा है यार देखो, ठीक है। आपने खुद ही जवाब देना है, एक दूसरे को सलाम दुआ करनी है, आपने दोस्ती बनानी है आपने इंशाल्लाह एक दूसरे के साथ। और आपने जो है वो ग्रुप को साथ लेके चलना है आपने इंशाल्लाह ताला। एक दूसरे से शर्माना बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं शर्माना, क्योंकि अभी से मैं आपकी प्रैक्टिस करवा रहा हूँ कुरान मजीद के साथ, ठीक है जी, इंशाल्लाह ताला। ये आपके ग्रुप में जो होगा वो मैं शेयर कर देता हूँ। इसमें हम लोग क्या करेंगे, मैं आपके साथ किताबें शेयर करूंगा। इतनी किताबें हैं, इतनी किताबें हैं, इतनी किताबें हैं कि ना पूछें। तो आपने क्या करना है कि वो किताबों का मुताला जिंदगी में रखना है इंशाल्लाह ताला। PDF की किताबें हैं, आपके पास रहेंगे, ठीक है। जरूरी है कि आपके पास लैपटॉप लैपटॉप वगैरह हो, उसमें सेव किया करें। मोबाइल में ऐसे हैवी हो जाता है काम। तस्वीर भी यहाँ से शेयर करूंगा मैं आपके साथ, कुछ लिंक्स वगैरह शेयर करूंगा यहाँ पर। वीडियोस जो हमारी ये रिकॉर्डिंग हो रही है तो इसकी रिकॉर्डिंग भी आपके साथ शेयर करूंगा यहीं पर। सब कुछ आप ग्रुप में शेयर करेंगे और हम लोग ग्रुप में ही बातें करते रहेंगे इंशाल्लाह ताला। एक दूसरे से शर्माएंगे नहीं, और कोई भी बात किसी को बुरी नहीं लगनी चाहिए, न मेरी न आपकी बातें मुझे बुरी लगनी चाहिए, ना ही एक दूसरे की बातें आपको बुरी लगनी चाहिए।
آغاز ہم روزانہ جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ 1-2 منٹ کے بعد جو ہے نا وہ آغاز کر دیا کریں کلاس کا، اور زیادہ انتظار نہیں کر سکیں گے کسی کا بھی، کیونکہ ہمیں بہت زیادہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے مجھے آج نہیں کل آپ نے مجھے بتانا ہے کہ ہم لوگ کتنا پڑھیں، کل سے آپ کہیں گے یار سر اتنا کافی ہے، بہت زیادہ ہو گیا ہے، تھوڑا کم رکھیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہم جتنا زیادہ پڑھیں گے نا اتنا زیادہ اچھا رہے گا آپ لوگوں کے لیے، کہ ہم اس کی ریویژن بہت زیادہ کریں گے۔ قرآن مجید اتنا آسان ہے، اتنا آسان ہے، اتنا آسان ہے، اس کی وجہ جو مین ایک وجہ ہے وہ ہے تکرار، ریپیٹیشن بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ، سینکڑوں بار ایک ہی بات ریپیٹ ہوا کرے گی، تو آپ کو جو ہے وہ کوئی چیز مشکل نہیں لگے گی۔ لیکن شروع میں ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگے کہ یار یہ بہت زیادہ ہیوی ہو گیا ہے، لیکن آپ نے، میں نے کہا ہے نا، 20 منٹ آپ نے ہوم ورک کرنا ہے، 20 منٹ سے زیادہ آپ کو کوئی جو ہے نا وہ تنگ نہیں کرے گا، 20 منٹ کافی ہے انشاءاللہ تعالی، اور 20 منٹ سے زیادہ آپ نے کرنا نہیں ہے، آپ بس آپ چھوڑ دیا کریں، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو شروع ہم جو ہے تلاوت قرآن پاک سے کریں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ جو کچھ قرآن مجید ہم جتنا بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس کو ٹھیک بھی کریں گے، اس کی جو جو ناظرہ ہے اور تجوید ہے وہ بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے، جتنا ہم کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ہم نے کوئی شیخ طبلہ بھی بننا ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن جتنا ہم کر سکیں گے اتنا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ نماز ہماری ٹھیک ہو جائے، بس ہماری نماز وہ ٹھیک ہونی چاہیے۔ یہ ذرا سنیے گا ایک دفعہ، پھر میں آپ سے جو ہے اس کے حوالے سے بات کرتا ہوں۔ اچھا جی، اب مجھے یہ چاہیے آپ سے کہ اب آپ ہر ایک آپ میں سے جو ہے وہ ان آیات کی تلاوت کرے، یہاں 3 نمبر آیت تک، مالک یوم الدین تک ہم نے صرف پڑھنا ہے، اور آپ احباب نے خود تلاوت کرنی ہے جی۔ جی طلحہ جانی ذرا اس کی تلاوت کریں، شروع کریں ذرا تجوید کے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اچھا، اس میں ایسے کوئی بھی غلطی نہیں ہے جس سے نماز خراب ہو آپ کی، تو یہ بہت اچھا ہے، اتنا لیول کافی ہے ہمارے لیے جی۔ حسین پیر صاحب محترم، حسین صاحب چلے گئے ہیں، اچھا دانش بھائی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ ماشاء اللہ تعالی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی۔ محمد علی بھائی۔ محمد علی، مائک آن کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آپ میں سے کوئی ایسا کوئی ہے بھائی جو جن کو پتہ لگے کہ محمد علی نے کیا کوئی غلطی کی ہے اس میں؟ دانش بھائی، طلحہ بھائی، ہیرا؟ I think رب العالمین رب شاید العالمین نے کیا نہیں، غلطی کی انہوں نے؟ لام کا لام صحیح نہیں پڑھا، یا لام لام کہاں پہ؟ نہیں۔ رب جی العالمین، اچھا۔ اور کوئی شاید میں غلط ہو سکتی ہوں اور جی۔ جی جی کوئی مسئلہ نہیں۔ دانش بھائی کچھ کہیں گے محمد علی بھائی کی تلاوت کے حوالے سے؟ جی جی رب العالمین پر ہی آئی تھی کوئی ہے۔ رب العالمین پہ ٹھیک ہے، وہ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ جی اور بھی کوئی ہے؟ الرحمن الرحیم، را جو ہے اس کو پر پڑھنا تھا، اور وہ نہیں پڑھا نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، حسین پیر صاحب محترم ذرا آپ تلاوت کیجیے گا 3 آیات کی۔ حسین پیر صاحب مائک آن کریں ذرا۔ جی جی پیر صاحب، إياك نعبد وإياك اوپر سے پڑھیں، نستعين. اوپر سے نہیں، بسم اللہ سے پڑھیں، بسم اللہ سے۔ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی۔ ہیرا آپ تلاوت کرنا چاہیں گی؟ جی سر۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین
الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اچھا ایک دفعہ دوبارہ ذرا سنیے گا سارے احباب، ایک دفعہ دوبارہ سنیے گا اور ذرا دیکھیے گا کہ الرحمن الرحیم پہ وہ کیا پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ یہ خیال رکھیں۔ رب بل یہاں کیا کرتے ہیں وہ؟ الحمد پہ کیا کیسے کریں گے؟ اور مالکی پہ کیا وہ کیسے بولتے ہیں؟ ذرا سنیے گا۔ اتنا میں اس کو چھوڑ رہا ہوں، یہ آپ کے ساتھ لنک شیئر کر رہا ہوں میں شیخ صاحب کا، یہ آپ نے ایک دفعہ اس کی پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ میں کل آپ کو دوبارہ بتاؤں گا اس میں کیا کیا غلطی ہماری ہوتی ہے انسان سے، لیکن الحمدللہ کسی کی ایسی تلاوت نہیں ہے جس سے اس کی نماز جو ہے وہ خراب ہو۔ اچھا جی، اب میں دوسری طرف آ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ تو آپ کو دکھائی دیا۔ یہاں دیکھیے گا احباب، یہاں پر یہ ایک سائٹ ہے جس کا نام ہے الحدیث کے نام سے، الحدیث.com، ٹھیک ہے؟ یہاں پر آپ کو یہ قرآن مجید ملتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ آپ یہاں سے سرچ کر سکتے ہیں، کوئی بھی صورت آپ یہاں سے نکال سکتے ہیں، اور اس کا کیا کریں گے؟ جیسے یہ صورت فاتحہ میں نے نکالی ہے، یہاں دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہے سورہ فاتحہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ دیکھو اس کا اردو ترجمہ بھی لکھا ہوا ہے اور انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک تو یہ نیچے دیکھیں آپ، تو یہاں پر آپ کو یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے ادر ٹرانسلیشن، تفسیر، یہ تفاسیر ہیں ساری، ایک میں دکھاتا ہوں آپ کو، پہلے آپ کو ترجمہ دکھاتا ہوں، یہ ہے ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن اور روٹ ورڈز تلاش کرنا۔ میں آپ کو ترجمے کا پہلے دکھاتا ہوں کہ اس آیت کریمہ کا ترجمہ کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہاں پر آپ کو ترجمے ملیں گے، دیکھیں یہ دیکھیں، یہ ہے محمد جوناگڑی، ان کا ترجمہ جو اوپر آپ نے پڑھا یہ وہ ترجمہ ہے۔ دوسرا ہے اسرار احمد صاحب کا، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا، وہ کہتے ہیں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، شروع ہی انہوں نے اللہ کے نام سے کیا ہے، اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، شروع کا لکھا ہی نہیں ہے سرے سے کہ شروع کرتا ہوں۔ تیسرا ترجمہ ہے گیلانی صاحب کا، وہ کہتے ہیں شروع، ان کو بریکٹس میں لکھا ہے اس لیے کہ شروع کا لفظ نہیں ہے عربی میں آیت میں، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جالندری صاحب جو کہ ٹی وی پہ جن کا ترجمہ آتا ہے، شروع اللہ کے نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ بھٹوی صاحب ہیں، بڑے خوبصورت ان کا ترجمے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ کے نام سے جو بے حد رحم والا نہایت مہربان ہے، ان کا ترجمہ بڑا اچھا ہوتا ہے۔ یہ استاذہ ہیں نگت ہاشمی اور فرحت ہاشمی، دونوں بہنیں ہیں، ان کا یہ ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ احسن اصلاحی صاحب، امین احسن اصلاحی صاحب، یہ آپ نے آج کا جو نام سنا ہے غامدی صاحب کا، یہ ان کے اساتذہ میں سے آتے ہیں۔ شروع خدائے رحمان اور رحیم کے نام سے، اتنا ہی انہوں نے لکھا ہے، شروع خدائے رحمان اور رحیم کے نام سے۔ اسلم صدیقی صاحب ہے، شروع اللہ کے نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ ہے حسین نجفی، ان کہتے ہیں شروع کرتا ہوں، یہ سارا بریکٹ میں اس لیے لکھا ہوا ہے کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ جو چونکہ اوپر عربی میں جو ہے یہ لفظ نہیں لکھا ہوا، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پھر ہے جی علامہ جوادی صاحب کا، عظیم اور دائمی رحمتوں والے خدا کے نام سے، کیا خوبصورت ترجمہ کیا انہوں نے، بہت زبردست ترجمہ کیا، عظیم اور دائمی رحمتوں والے خدا کے نام سے۔ یہ ترجمہ جو ہے یہ لفظ کو دیکھ کے جو ہے انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے۔ مودودی صاحب کہتے ہیں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، یہ وہی ترجمہ ہے جو ابھی ہم نے پڑھا، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا ترجمہ، انہوں نے مودودی صاحب کا ترجمہ ہی لیا ہے، ان کے شاگردوں میں سے ہے۔ مفتی نعیم صاحب کا بھی ترجمہ آپ کو ملے گا، ہر جگہ ملے گا۔ تقی عثمانی صاحب کا ترجمہ ہے شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان، بہت مہربان ہے، بہت خوبصورت ترجمہ ہے یہ بھی، چونکہ وہ خود بھی شاعر ہے اور وہ لفظوں اردو کو سمجھتے ہیں کہ اردو میں کیسے جملہ بنانا ہے، بہت پیارا ترجمہ کیا ہے، شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ واہ واہ۔ رفت اعجاز صاحب، شروع، یہ لڑکی ہے، لڑکا مجھے پتہ نہیں ہے رفت اعجاز کون ہے، شروع اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے۔ نور الامین صاحب، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ احمد رضا خان حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نام سے جو شروع، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا، کتنا ترجمہ ہے اعلیٰ حضرت کا، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا، کیا بات ہے۔
ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ اب اس کا جو ترجمہ ہے نا انگلش میں بھی آپ کو مل جائیں گے، یہ میں آپ کو صرف یہ ایک تو سائٹ دکھا رہا تھا آپ کو، ایک آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ نے تمام تراجم پڑھنے ہیں جتنے آپ کو مل جائیں، آپ نے اپنا مطالعہ وسیع کرنا ہے۔ کسی ایک ترجمے پہ اگر آپ نے اکتفا کر لیا تو آپ محروم ہو جائیں گے قرآن کے فیض سے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ قرآن کی جو اعجازی، جو لفظی اعجاز ہے، جو معجزہ ہے لفظی، اس سے آپ محروم ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ نے تمام ترجمے دیکھنے ہیں، تو یہ سائٹس وغیرہ مل جاتی ہیں، یہ بہت اچھا ہے کہ ہمارے پاس ترجمے سارے ایک جگہ پہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ خوبصورت تراجم ہے، آپ نے دیکھا۔ اب آپ ذہن میں رکھیے گا مسئلہ کہ یہ جو تراجم ہوتے ہیں یہ قرآن مجید نہیں ہوتا، یہ قرآن مجید نہیں ہے بھائی، یہ ترجمے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کا حکم جو ہے وہ قرآن مجید کے حکم کی طرح نہیں ہے، قرآن مجید الگ ہے اور وہ الگ ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو ذہن میں یہ رکھیے گا کہ جو وحی اتری ہے وہ کلام الہی ہے، جو وحی ہے الحمدللہ رب العالمین، وہ وحی ہے۔ جو آپ کو لکھا ہوا قرآن مجید ملتا ہے اس کو کہتے ہیں مصحف، مصحف، میم صاد ح فا، مصحف۔ تو اس کو لکھے ہوئے قرآن کو مصحف کہتے ہیں۔ یہ سوال آئے گا آپ کے ٹیسٹ بھی ہوگا انشاءاللہ، ٹیسٹ میں آئے گا سوال، ٹھیک ہے، ذہن میں رکھیے گا، اس لیے آپ کو چیزیں لکھنی چاہیے۔ تو یہ جو ترجمے ہوتے ہیں اس میں اگر آپ دیکھیں کہ بالکل ترجمہ مختلف کیا ہے کسی نے تو آپ اس کو غلط نہیں کہہ سکتے، ٹھیک ہے۔ وہ انہیں ترجمہ کیا ہوگا، وہ تفسیروں کو دیکھ کے کر رہے ہوں گے یا پھر عربی جو ہے وہ لحاظ سے ترجمہ کر رہے ہوں گے، کسی بھی لحاظ سے مختلف طرح کے ڈائمینشنز ہیں قرآن مجید کے، تو وہ کسی بھی جو ہے وہ طریق سے آ کر آپ کو ترجمہ جو ہے قرآن مجید کا آپ کو دیتا ہے، ٹھیک ہے، قرآن کو سمجھنے کے لیے۔ تو یہ آیات کا مفہوم سمجھانا ہوتا ہے آپ کو، نہ کہ یہ قرآن ہے بذات خود، ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو مفہوم ہے، اپنے مراد اور منشا ہے، وہ کوئی بھی اللہ کا بندہ، مفسر اور مترجم جس کے پاس اللہ پاک کے جو ہے نا دیے ہوئے علوم ہوتے ہیں، اس میں سے اس کو اپنے لیے نور بنا کے ترجمہ کرتا ہے اللہ کے کلام کا، تو وہ صرف مفہوم سمجھانا چاہ رہا ہوتا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اور ابھی ترجمہ آپ خود بھی کریں گے انشاءاللہ، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ تراجم میں یہ کیوں ایسے لکھا ہوا ہے، تو ہم اب دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ نے خود بھی سیکھنا ہے یہ سارا پروسیس۔ تو آپ کو ایک تو یہ سائٹ آپ کو دکھانی تھی، اس میں تراجم آپ کو مل گئے۔ اب آتے ہیں ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشنز کی طرف، اس میں آپ کو یہ بھی ملے گا آپ کو، ویسے میں آپ کو یہ الگ سے ابھی پڑھانے لگا ہوں خود ہی۔ یہاں دیکھیں اگر آپ کے پاس یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ترجمہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ترجمہ آ گیا ساتھ نام کے اللہ کے جو بڑا مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے۔ نیچے جو ہے اوپر ہے فرحت ہاشمی اور نیچے ہے نگت ہاشمی کا ترجمہ، یہ بھی ساتھ ترجمہ ہے۔ اب آپ اس کو کیا کریں گے، اس کو کلک کریں گے تو آپ کے پاس روٹ ورڈ آ جائے گی، جیسے میں یہاں پہ روٹ ورڈ لکھا ہوا ہے اوپر اس کو کلک کریں۔ اب آپ اس میں کا روٹ ورڈ دیکھیں کہ یہ بے اسم لفظ ہے کیا، تو آپ کو یہاں پر آپ کو اس کی تفصیل مل جائے گی کہ قرآن مجید میں کتنی دفعہ استعمال ہوا، 493 بار جو ہے یہ لفظ آپ کو دکھائی دے گا، اس سے بھی زیادہ ہے لیکن وہ آپ کو مختلف جو ہے نا وہ بھی ملے گا آپ کو، یہاں لکھے ہوئے کہ مختلف طریقے سے آتا ہے، اس کی شکل چینج ہوتی رہتی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ نا، نیچے دیکھیں انہوں نے سب کو شامل کر دیا ہے، حالانکہ یہ سارے شامل نہیں ہیں اس میں، لیکن انہوں نے شامل کیا ہوا ہے، سما کو بھی شامل کیا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی ہیں، نیچے دیکھیں نا نمبر آگے تک گیا ہوا ہے، 10 تک گیا ہوا ہے۔ اس کا یہ لفظ ہے کیا، یہاں پر اس کا پورا جو ہے نا اس کی ڈیٹیل ہے، لفظی ڈیٹیل ہے، یہ سمائی کیا چیز ہے، ہر شے کے بالائی حصے کو سما کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اسی سے پھر یہ سمو نکلا ہوتا ہے، ابھی اس طرح کے الفاظ آپ انہیں اس کے اندر جاتے ہیں، لیکن یہ میں خود آپ کو کرانے لگا ہوں ابھی، اس لیے آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ اچھا ایک تو یہ ہوتا ہے اس کے اندر تفاسیر، اگر آپ دیکھیں گے یہاں تفاسیر کھول لیں، یہ تفسیر ابن کثیر ہے شروع میں، احسن البیان صلاح الدین یوسف صاحب کا، تیسیر القرآن گیلانی صاحب کا، تفسیر القرآن سلام بٹوی صاحب کا، سلام بٹوی، معارف القرآن محمد شفیع صاحب کا، مفردات القرآن راغب اصفہانی کا، یہ بہت ضروری ہے، راغب اصفہانی کا یہ والا جو ہے نا مفردات القرآن، سب سے پہلے اس تفسیر کو رکھنا چاہیے تاکہ آپ کو لفظوں کی سمجھ آ جائے، یہاں پر نا لفظ آپ کو سمجھائے جاتے ہیں، یا ایسا ایسا آپ سیکھیں گے انشاءاللہ، ہم اس پہ کام کریں گے، پورا پورا کام کریں گے اس پہ۔ تو یہاں دیکھیے جیسے اعوذ ہے، اعوذ ہے، اعوذ، تو اعوذ کے بارے میں بتایا انہوں نے کہ یہ کیا چیز ہوتا ہے، تو یہ عربی میں لکھا ہوا ہے، اس کے بعد یہ شروع ہوگا یہاں سے اردو میں، یہاں یہ لکھا ہوگا، اس کا معنی ہوتا ہے کسی کی پناہ لینا اور اس سے چمٹے رہنا، اس کو کہتے ہیں تعوذ، اعوذ۔ تو پھر اس کے بارے میں آپ کو مختلف آیات سے آپ کو بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ قرآن مجید میں یہ لفظ اور بھی کتنی جگہ پہ استعمال ہوا ہے۔
اس کے نیچے ایک اور بھی ہے، تفسیر ابن عباس، تفسیر بیان القرآن ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا، تفہیم القرآن مودودی صاحب کا، اور بھی آپ کو تفاسیر مل سکتی ہیں، یہاں پہ آتی رہیں گی چیزیں انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ ہم خود بھی پڑھیں گے۔ تو یہ ایک سائٹ ہے جو کہ بڑی بہترین قسم کی سائٹ ہے، اور آپ یہاں پہ نہ صرف قرآن مجید بلکہ حدیث بھی آپ سیکھ سکتے ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں یہاں۔ اچھا جی، اب دیکھ اس کو، اس کے علاوہ ذرا دیکھیں، یہ ہمارے پاس نا ایک بہترین کورس ہے لفظی قرآن مجید کا ترجمہ جو ہے وہ سیکھنے کے لیے، اور وہ ہے عبدالعزیز عبد الرحیم صاحب کا ترجمہ، جو کہ اس وقت جو ہے وہ پورے پاک اور انڈیا میں، ہندوستان میں جو ہے وہ رائج ہے۔ اور جتنے بھی تراجم آپ کو اب ملیں گے نا، کورسز ملیں گے، جو کورسز ہوتے ہیں ترجمہ سکھانے والے، وہ سب ان کو فالو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کا نام ہے عبدالعزیز عبد الرحیم، یہ نام یاد رکھیے گا، عبدالعزیز عبد الرحیم صاحب کا نام یاد رکھیے گا۔ ان کے پاس یہ کورسز ہیں، انگلش میں بھی، اردو میں بھی ہیں، اور بھی مختلف زبانوں میں ہیں۔ تو انہوں نے بہترین قسم کا کورس تیار کیا ہوا ہے، بڑا بہترین۔ ان کی ساری ویڈیوز بھی آپ کو مل جاتی ہیں نیٹ پہ، اور ضرور استفادہ کریں ان سے۔ ان کا نام بھی یاد رکھیے گا۔ ان کی جو سائٹ ہے وہ ہے انڈرسٹینڈ قرآن کے نام سے، انڈرسٹینڈ قرآن دا ایزی وے۔ تو بڑا بہترین ہے، اردو میں بھی ہے، آؤ قرآن سمجھیں کے نام سے ایسا کچھ ہے۔ تو یہ بڑی بہترین بک ہے، یہ میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ، اور یہاں سے کچھ ہم سیکھیں گے بھی صحیح۔ یہ تقی عثمانی صاحب کا جو ہے، انہوں نے آسان قرآن مجید کا ترجمہ لکھا ہے، اور کچھ کچھ ساتھ میں جو ہے وہ انہوں نے تشریحات بھی دی ہیں، تفاسیر سمجھ لیں، مختصر تفسیر سمجھ لیں، یا پھر آپ جو ہے وہ تشریح سمجھ لیں۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں، ان کا نمونہ بتاتا ہوں۔ شروع میں ان کے جو ہے وہ علوم قرآن سے شروع کیا ہے، جو ضروری علوم ہے ترجمہ سیکھنے سے پہلے آپ کو چیزیں پتہ ہونی چاہیے کہ وحی کی ضرورت کیوں ہے ہمیں انسان کو، کیونکہ انسان جو ہے وہ، اس کے پاس اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ تک پہنچے، اس کے پاس کوئی ایسے ایسے ذریعہ ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ تک پہنچے، اللہ کی بات کو سن سکے، اور اللہ سے جو ہے وہ ہم کلام ہو۔ تو درمیان میں رسول کا واسطہ ہوتا ہے، اور پھر رسول پہ وہ اپنا کلام نازل کرتا ہے، اور رسول آگے لوگوں کو بتاتا ہے۔ تو جو رسول ہوتا ہے، نبی ہوتا ہے، وہ اللہ کی خبر آپ کو دیتا ہے، اور اس کا تعلق اللہ کے ساتھ بھی ہوتا ہے اور نیچے بندوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، تو وہ وسیلے کا کام دیتا ہے۔ تو یہ وہی جو ہے، چونکہ ہمارے پاس عقل ہے، انسان کے پاس عقل جو ہے وہ پانچ حواس خمسہ پہ جو ہے وہ سارا انحصار کرتی ہے، اس لیے اس کو یہ جو دنیا طبیعیات کی زندہ ہے، فزکس کی دنیا ہے، تو اس کے جو ہے، اس میں جو ہے اس کو اللہ کا جو ہے، جو غیبیات ہیں، جو چیزیں غائب میں ہیں، اس تک اس کی رسائی نہیں ہوتی، اس لیے درمیان میں جو ہے رسول کا واسطہ ہوتا ہے، جو جس کے پاس عقل سے اونچی بھی ایک چیز ہوتی ہے، اور اعلیٰ ایک چیز ہوتی ہے، علم کا ذریعہ، اور وہ ہے وحی۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے پیغمبروں پہ وحی اتارتا ہے، اس کی قسمیں ہوتی ہیں، 8 9 قسمیں ہیں، جس سے وہ اپنے پیغمبر کو مطلع کرتا ہے اپنے پیغام سے، اور پھر وہ پیغام پیغمبر بندوں تک پہنچاتا ہے۔ تو اس کی وہ آپ کو پتہ ہے، اس لیے میں اس میں نہیں جا رہا، زیادہ تفصیل سے نہیں جا رہا، اور یہ سارے ذرائع آپ کو اس میں سے کم از کم جو ضروری ہیں وہ تو آپ سب کو پتہ ہی ہے۔ اس طرح تاریخ نزول ہے کہ قرآن مجید جو ہے وہ 3 دفعہ نازل ہوا ہے۔ ایک دفعہ اللہ پاک نے اس کو لوح محفوظ پہ نازل کیا، سارا کا سارا نازل کر دیا، لیکن وہ کب کیا کسی کو نہیں پتا، کہ کب نازل ہوا اور کتنا نازل ہوا، کیسے ہوا، ہمیں نہیں پتا اس کا، لیکن نازل ہوا ہے وہ لوح محفوظ پہ۔ اس کے بعد لوح محفوظ سے جو ہے آسمان دنیا پہ اس کو نازل کیا گیا، اور وہ جو رات تھی وہ ہے لیلۃ القدر کی رات تھی، وہ لیلۃ القدر کی رات تھی۔ ایک ہی دفعہ میں سارا قرآن مجید لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ اس کا نزول ہوا۔ پھر تیسری بار اس کا نزول ہوا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پہ، ان کے دل مبارک پہ جو ہے اس کا نزول ہوا، اور وہ نجمن نجمن، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا۔ اور وہ تھوڑا تھوڑا نازل کیوں ہوا، اس کی وجوہات ہیں کہ اس پہ عمل کرنا آسان ہو صحابہ کرام کے لیے جو نئے نئے اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور ان کو حفظ کرنا آسان ہو، اور ان کو لکھنا آسان ہو اس کا، اس لیے جو اور بھی وجوہات ہیں، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اللہ پاک کی حکمتوں کو ہم صحیح طریقے سے نہیں سمجھ سکتے، تو جتنا انسان سمجھتا ہے پھر اسی کو ذکر کر دیتا ہے۔ تو یہ 3 طرح سے قرآن مجید کا نزول ہوا، اس کے بارے میں انہوں نے بتایا ہے۔ یہ تقی عثمانی صاحب جو ہے، ان کی ایک کتاب ہے علوم قرآن کے نام سے، جو کہ علوم قرآن کے حوالے سے مدارس میں اور یونیورسٹیز میں جو ہے وہ رائج ہے اور چل رہی ہے۔ تو انہوں نے جو ہے اس سے یہ خلاصہ نکال نکال کے ہمیں یہاں پہ وہ بتاتے رہتے ہیں۔ تو ہم اس سے کل پڑھیں گے، یہ مکی اور مدنی آیتوں کا بھی تھوڑا بہت پڑھ لیں گے، یہاں تک جو ہے علوم قرآن کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ ہم یہاں سے تھوڑا بہت پڑھتے رہیں گے، یہ اچھا ہے، یہ مستند ہے سارا،
हम ये नहीं देखेंगे कि कौन लिख रहा है, ये देखेंगे कि उसने जो लिखा है क्या वो मुस्तनद है कि नहीं। तो इन्होंने जो लिखा है वो मुस्तनद है, और उसके साथ हम चीज़ों को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, और मजीद भी पढ़ेंगे। ये सूरह अल-फातिहा है, उसकी उन्होंने थोड़ी सी तशरीह की है यहाँ पे, जैसे मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि इस किताब में है क्या। ये सूरह फातिहा मुकम्मल दे के ना उन्होंने इसका तर्जुमा लिखा, और फिर नीचे उसके थोड़े बहुत जो है वो जो उनके तशरीहात होती हैं वो थोड़ी बहुत यहाँ शेयर कर दी, बस इतना ही है, ज़्यादा नहीं है इसमें से। तो हम ये देखेंगे इंशाअल्लाह ताला, कल देखेंगे, यहाँ से कुछ पढ़ेंगे। इसके अलावा हमारे पास जो किताब है वो है रफ़ीक अहमद साहब की, बड़ी बेहतरीन किस्म का तर्जुमा है ये। और ये किन का है, सलाहुद्दीन यूसुफ साहब का है ये, सलाहुद्दीन यूसुफ साहब का है। यहाँ देखें तो लफ्जी तर्जुमा लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं यहाँ पे, लेकिन हम इसमें इजाफा भी करेंगे, ठीक है जी, चीज़ों का, और तस्हीह भी करेंगे। यहाँ से भी हम पढ़ेंगे, अभी पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला, इससे अभी हमारे पास टाइम है ना, तो हम पढ़ लेते हैं, या कल से शुरू कर देंगे, कोई मसला नहीं इंशाल्लाह। इसके अलावा ये हमारे पास है कुरान मजीद का लफ्जी तर्जमा है, और ये जो तर्जमा है ये हाफिज इमरान साहब ने लिखा है। ये किन का तर्जमा है, तफहीमुल कुरान का, हाँ ये तफहीमुल कुरान है मौदूदी साहब का, वो उन्होंने जो है ये लफ्जी तर्जुमा इसका लिखा हुआ है। ये भी हम देखेंगे कि किस लेवल का है, फिर हम ये सारी एक दफ़ा देख के ना हम ऐसा हमें खुद पता लग जाएगा कि हमें कौन सा पढ़ना है, कौन सा जारी रखना है, और आगे ज़िंदगी में किस की तरफ दोबारा हमें वापस लौट के आना है, हमें चीज़ समझने के लिए। ये प्रोफेसर रफ़ीक साहब का है, बड़ा बेहतरीन तर्जुमा है, ये भी लफ्जी तर्जुमा है, और ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, यहाँ से हम पढ़ेंगे, और इसी में फिर आपका टेस्ट भी होगा करेगा इंशाल्लाह ताला। ये आपको तीन तरह से कुरान मजीद दिखाए मैंने आपको, जिसमें लफ्जी तर्जुमा हमारा साथ साथ चलता जाएगा, लेकिन हम थोड़े से डिटेल के साथ पढ़ेंगे ताकि खुद आपको तर्जुमा करना आ जाए। ये आप देखें तो यहाँ पर जो है वो तर्जुमा है, लेकिन इंग्लिश में है, और वो भी लफ्जी तर्जुमा है इंग्लिश में। आप में से वो अहबाब जो इंग्लिश में तर्जुमा जो है वो सीख सकते हैं और जल्दी जो है ना वो पिक कर सकते हैं, तो वो यहाँ से वो पढ़ सकते हैं, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा ग्रुप में इंशाअल्लाह ताला। बेहतरीन है, और बात चीज़ें इंग्लिश में बड़ी जल्दी जो है ना वो याद हो जाती हैं। पता नहीं क्या है, कुरान मजीद का जो है उर्दू में समझाना थोड़ा सा लेंथी हो जाता है, और इंग्लिश में समझाएंगे तो वो बड़ी जल्दी एक ही लफ्ज़ में समझ जाते हैं हम लोग। इसलिए हमें ज़रूर जो है वो फिर हमें इससे जो है इस्तेफादा करना होगा इंशाअल्लाह ताला, हम इसका भी साथ साथ पढ़ते रहेंगे। इसके अलावा जो ये कुरान आसान तहरीक के नाम से एक जो है ना एक तर्जमा है जो बड़ा बेहतरीन लिखा है, वो इस हवाले से कि लफ्जी तर्जमा है, लफ्जी तर्जमा, और उसमें जो है रंगों का जो है ना लिहाज रखा गया है। तो आपको जो ब्लू कलर नजर आ रहा है उसका तर्जमा भी ब्लू में लिखा हुआ है, जो रेड कलर में है उसका तर्जमा भी रेड कलर में है, ठीक है, आपको ये मिला करेगा इंशाल्लाह ताला। ये बड़ा बेहतरीन तर्जमा है, हम इसको भी एक दफ़ा देखेंगे इंशाल्लाह ताला। ये है कुरान आसान तहरीक वाले मौलाना शबीर साहब का, और ये हमारा कुरान मजीद होगा सिंपल, जो हम तिलावत के लिए इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलें, आपको मैंने आपको बहुत ज़्यादा थका दिया, और लेकिन एक दो काम जो है मैं आपको देना चाहूँगा। पहले आपको जो है मैं आपको देता हूँ ये जो हमारे जो होमवर्क है आपके लिए आज का, वैसे याद करने के लिए है, इसमें कोई भी लिखना वगैरह नहीं है, सिर्फ याद करने के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। और प्रैक्टिस भी आपने कुरान मजीद की भी करनी है, और इसकी भी प्रैक्टिस करनी है आपने। इसकी प्रैक्टिस कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ। ये क्या चीज़ है, ये है जमायर, जमीरें होती हैं, जैसे इंग्लिश में कहते हैं प्रोनाउन। ये प्रोनाउन है, यानी नाम की जगह पर इस्तेमाल होने वाला लफ्ज होता है, ठीक है जी। जैसे पहला है हुआ, हुआ का मतलब होता है वो। एक तीसरा बंदा है जो कि या तो हाजिर है, खड़ा है आपके साथ ही बैठा हुआ है, या फिर वो है ही नहीं इस तरह से दरमियान में, मैं और आप बात कर रहे हैं, ठीक है, तो हम दोनों तो क्या हैं, हाजिर हैं, हम दोनों बात कर रहे हैं। लेकिन वो जो हुआ है, जो तीसरा बंदा है, वो गायब है, अगरचे वो पास ही क्यों ना हो। जैसे अल्लाह पाक ने फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद, तो हुआ जो है अल्लाह पाक तो हाजिर है, लेकिन फिर भी हम क्या कहते हैं, हुआ वो एक है, वो एक है, इनसे फरमा दीजिए। तो हुआ ये जमीर है, इसको कहते हैं वो जमायर। तो ये छह ज़मीरें हैं, आपने बजाय इसके कि इसकी तफसील में जाएं, आपने क्या करना है, इसको ये टेबल समझ के, पहाड़ा समझ के आपने इसको याद करना है। हमने इस कोर्स के दरमियान ये जो मैंने आपको कहा है कि ये जो 45 हमने मौजूआत पढ़ने हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जिसका आपने रट्टा लगाना है, और ये रट्टा जो होगा वो आपकी ज़ुबान को इन अल्फाज के साथ जो है मानूस करने के लिए होगा। बात समझ रहे हैं, आपको ये फायदा देगा, ये नुकसान नहीं देगा आपको, बल्कि फायदा देगा। ये सारे अल्फाज जो हैं आपको अपने नाम की तरह याद हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले हमें जो है इसको रट्टा लगाना है। रट्टा बुरा नहीं होता, उसको जो है ना वो हम गलत सेंस में लेते हैं, ये अच्छा होता है, और हम
जो हमारी तालीम होती है वो रटों पे ही चल रही होती है। ऐसा नहीं कि इम्तिहान के लिए रटा, जो हम जब पढ़ रहे होते हैं तो ये वो टेबल है कि जो पहला टेबल आपके सामने आ रहा है वो ये है। उसके बाद और भी बहुत सारे जो हैं आपको गर्दान है, इसको हम गर्दान कहते हैं, गर्दान। गर्दान टेबल्स को हम कहेंगे गर्दान। तो ये गर्दानें आपने याद करनी है आपने, ठीक है। ये 6 लफ्ज हैं, 6 प्रोनाउंस हैं, ठीक है। आपने इसको याद करना है लेकिन जोड़े में याद करना है। तो जोड़े आपके पास 3 है, इसको आपने याद करना है हुआ हुम अंता अंतुम अना नहनो, ऐसे याद करना है। हुआ हुम अंता अंतुम अना नहनो, इस तरह आपने याद करना है इसको। और कैसे पढ़ना है? हुआ हुम अंता अंतुम अना नहनो। आपने इसको 40 बार जुबान से अदा करना है, जितनी आवाज में मैं बोल रहा हूं ना इतना ही आपने बोलना है इसको, ताकि आपकी जुबान से आपके कान सुन ले और फिर आपको जो है वो आसानी हो चीज याद करने में। ये हमारे पास ये 6 है ना, ये 6 लिखे हुए हैं, 6 बंदे हैं। हुआ का मतलब होता है वो एक बंदा। हुम का मतलब होता है वो बहुत सारे बंदे, वो सब। अंता का मतलब होता है तुम एक, और अंतुम का मतलब होता है तुम सब। अना का मतलब होता है मैं, अना अना अना, इसका जो आखिरी अलिफ है उसको नहीं पढ़ना आपने, अना, ANA, अना। और नहनो, हम सब। ये जो 6 बंदे हैं इसके अलावा भी 4 और हैं, 4 आपको और करवाने हैं आपको, ठीक है। लेकिन ये 6 जो मेन है वो आपने याद करने हैं आज के लिए। आपने कुछ भी नहीं करना, मैं तो बहुत तफसील आपको बता दी है। आपने सिर्फ इतना करना है कि बैठ जाना है, वो जो 20 मिनट आपने काम करना है उसमें से आपने बैठ जाना है और आपने कहना है हुआ हम अंता अंतुम अना नहनु, हुआ हम अंता अंतुम अना नहनु, एक सांस में। हुआ हम अंता अंतुम अना नहनु, हुआ हम अंता अंतुम अना नहनु। ये आपने 40 बार पढ़ना है। कोई ये न कहे मुझे कि मैंने बहुत दफा पढ़ लिया सर, बहुत दफा पढ़ लिया, मैं ये तो मुझे बहुत आता था, ये तो मुझे आता है सर। आता है तो ठीक है, फिर तो जरूरत नहीं है इंशाल्लाह ताला। लेकिन ऐसा ना हो कि दरम्यान फिर आपको भूल जाए, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। जिसको नहीं आते वो याद करेगा इंशाल्लाह ताला, और जिसको आते हैं वो ना भी करें तो कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। और जिस अच्छा, ये भी हो सकता है जैसे हमारे दानिश भाई हैं तो उन्होंने पढ़ा हुआ है लडीज को और पूरी गर्दान याद की हुई है, पूरे सारे 14 बंदे हैं तो 14 बंदे याद किए हुए हैं। हमने सिर्फ 10 करने हैं वैसे, लेकिन अगर सारे आते हैं तो फिर हमें इनको जरूरत नहीं है ये करने की, वो साथ साथ चलते रहें बस। और बाकी कर लें वो सारे। अब देखिए जरा इसको, ये देखिए ये 6 लफ्ज हैं सिर्फ, हुआ हम अंता अंतुम अना नहनु। लेकिन कुरान मजीद में ये कितनी दफा आए हैं जरा इसको देखिएगा आप, कि ये 1200 के करीब दफा जो है वो कुरान मजीद में आए हुए हैं, ये 6 लफ्ज 1200। अगर आप कह रहे हैं कि ये 6 लफ्ज हैं तो 6 लफ्ज नहीं है बल्कि ये 1200 लफ्ज हैं हमारे कोर्स के, ठीक है। अब क्या है, जैसे ये देख रहे हैं आप, हुआ लफ्ज है, हुआ, हुआ, हुआ जो है 481 बार कुरान मजीद में आया हुआ है, 481 टाइम्स कुरान मजीद में आया हुआ है। हम, ये 444 बार कुरान मजीद में आया हुआ है। अंता 81 बार, अंतुम 135 बार, अना 68 बार, और नहनो 86 टाइम्स जो है कुरान मजीद में आया हुआ है। तो ये कुरान मजीद में तकरीबन 1200 के करीब बनता है सारा ये जो अल्फाज हैं। तो आप याद करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप जितनी दफ़ा पढ़ेंगे ना तो ये कुरान मजीद के हरूफ का सवाब मिलेगा आपको। जैसे हुआ 2 हरूफ हैं तो 20 इसके आपको नेकियां मिलेंगी। तो आप इसको ज़रा दे सकते हैं कि कितने मिलेंगे आपको। हम अभी फ़िलहाल सवाब को छोड़ के हम इल्म के हवाले से कर रहे हैं, लेकिन आपकी नीयत चूंकि इल्म हासिल करने की है तो आपको हर अमल का सवाब मिलता रहेगा इंशाल्लाह, हर अमल का सवाब आपको मिलता रहेगा। ये नीचे इन्होंने लिखा है TPI तरीके से करें, TPI टोटल फिजिकल इंटरेक्शन के तहत किया करें। TPI ये क्या चीज़ है? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, वो कहते हैं कि जब आप हुआ कहें, हुआ, तो आपका जो एक आपकी उंगली होगी शहादत वाली, आपने अपने दाएं तरफ फैला लेनी है कि वो हुआ, वो। हम करेंगे तो 4 उंगलियां खोल लें और कहें वो सब हुआ हम, ऐसे 4 उंगलियां खोल के करें, आप प्रैक्टिस करें। टोटल फिजिकल यानी आपका जो बदन है, दिमाग है, आंखें हैं, जुबान है, दिमाग है, कान है, वो सब इस्तेमाल हो रहा हो, तो तब आपको जो है इसका फायदा होगा। अच्छा, इसके बाद क्या है? अंता, तो एक शहादत की उंगली है वो अपने सामने करें, जैसे किसी को गुस्से में कह रहे हो कि तू, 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 तो तू के लिए आपने कहना है अंता, अंता तुम, अंता। और अंतुम के लिए आपने 4 उंगलियां खोल लेनी है और कहना है अंतुम, अंतुम तुम सभी तो मेरे दुश्मन हो, गुस्से में कहना। अच्छा, ये बड़ा अच्छा तरीका होता है कि अगर कोई चीज आपने याद करनी है, आपने जो है उसको ऐसे आपने जो है ना वो याद करना है कि आप जैसे गुस्से में है, जैसे मैं आपको ये बता रहा हूँ आपको। इसी तरह हमारे तकरीर का होता है, अगर आपको तकरीर याद करनी होती है
تو آپ ایسے باتیں کریں جیسے کسی کو بہت غصہ ہے کسی پہ، اور وہ جو شخص ہے وہ کوئی 8ویں منزل پہ کھڑا ہے، 8ویں منزل پہ، 12ویں منزل پہ، اوپر بلڈنگ پہ کھڑا ہے، اور آپ نیچے سے اس کو گالیاں دے رہے ہیں۔ ایسے ہی آپ کی تقریر میں جو ہے وہ اچھی آتی ہے، اور آپ کی زبان کھلتی ہے، اس سے لکنت ختم ہوتی ہے اس سے۔ تو آپ نے ایسے اس کو کرنا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 4 انگلیاں کھول کے جمع والے صیغے بولا کریں، اور انا بولنا ہو تو ایک شہادت کی انگلی سینے پہ رکھیں، کہیں انا میں، اور نحنو بولتے وقت آپ نے 4 انگلیاں کھولنی ہے اور کہنا ہے ہم، سینے پہ رکھ کے، نحنو ہم لوگ۔ تو یہ ہے آپ کا ہوم ورک، یہ 2 ہوم ورک ہیں آپ کے۔ ایک میں آپ کو جو ہے ایک چیز اور دینا چاہتا ہوں، جو آپ کے ساتھ جو ہے وہ چیز جائے گی، وہ ہے گفٹ ہی سمجھ لیں اس کو، اور وہ کیا ہے؟ یہ دیکھیں، یہ قرآن مجید میں بہت سارے اردو کے الفاظ ہیں۔ قرآن مجید کا ترجمہ بہت آسان ہے، میں کیوں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 6 ماہ میں ہم قرآن مجید سارا پڑھ لیں گے اور سارا ترجمہ آپ کو آ جائے گا، 80% آ جائے گا، یا ہو سکتا ہے اس سے زیادہ آ جائے گا۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ ترجمہ سارا آپ کو کرواؤں گا میں اور بڑا ایسے کراؤں گا جیسے آپ کو یاد ہو جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم ٹیکنیکس استعمال کریں گے، ہم فارمولے استعمال کریں گے۔ میں کل آپ کو بتاؤں گا کہ قرآن مجید میں کتنے الفاظ ہیں، اور ہم کیسے یاد کرتے ہیں۔ لوگ تو 7 7 سال میں کرتے ہیں، 8 8 سال میں ترجمہ کرتے ہیں، ہم کیسے ایسے جلدی کر لیں گے، مہینوں میں کیسے کر لیں گے؟ اور ہم یہ 40 گھنٹے کہہ رہے ہیں، 125 گھنٹے کہہ رہے ہیں، ایسے کیسے کر لیں گے؟ وہ ہم فارمولوں کی وجہ سے کریں گے، جو ہم سائنٹیفک طریقہ اپنائیں گے، وہ اس کے ذریعے سے ہم لوگ یہ سارا ترجمہ سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس میں سے آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آدھا قرآن مجید پہلے سے آپ کو آتا ہے، یہ ہمارا 50% قرآن مجید آپ کو پہلے سے آتا ہے۔ میں نے صرف آپ کو اس کو سکھانا ہے کہ یار دیکھو اس لفظ کو ایسے پڑھنا ہے آپ نے، اور یہ اردو کا لفظ ہے، تو یہ آسان ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہاں دیکھیں، جیسے یہ لفظ میں نے لکھے ہیں، دیکھیں قتل لکھا ہے، ظلم لکھا ہے، منع لکھا ہے، صبر لکھا ہے، شکر، تو یہ سارے الفاظ لکھے ہوئے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، دیکھو فارمولہ کیا ہے، پہلا فارمولہ دے رہا ہوں، اور یہ تحفہ سمجھ کے اپنے پاس رکھیں جن کو نہیں آتا، وہ یہ کہ ان سب کے اوپر آپ نے زبر لگا لینی ہے، سب حروف کے اوپر زبر لگائیں، اور کہیں اس نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا۔ تو یہاں آپ شروع میں ہوا لگا سکتے ہیں۔ تو آپ کیا کریں گے، دیکھو قاتالا، آپ زبر لگائیں، قاتالا، قاتالا، اس نے قتل کیا۔ یہاں سمجھ لو کہ یہاں چھپا ہوا ہے ہوا، ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، ہوا قتلا، اس نے قتل کیا، ہوا ظالما، اس نے ظلم کیا، ہوا منعا، اس نے منع کیا، منع کیا روک لیا، ہوا صبرا، اس نے صبر کیا، ہوا شاکارا، اس نے شکر کیا، ہوا سجادہ، اس نے سجدہ کیا، ہوا ذاکارا، اس نے ذکر کیا، ہوا عاملہ، اس نے عمل کیا، ہوا جمعا، اس نے جمع کیا، ہوا آمارا، اس نے امر کیا، حکم کیا، ہوا فعالا، اس نے فعل کیا، کام کیا، ہوا خالقا، اس نے پیدا کیا، ہوا غالبا، وہ غالب ہوا، ہوا داخلا، وہ داخل ہوا، ہوا خارجا، وہ خارج ہوا، باہر نکلا، ہوا غاسالا، اس نے دھویا، ہوا ناسوارا، اس نے مدد کی، ہوا دوارابا، اس نے مارا، دوارابا ضرب مارنا، ہوا قارا، اس نے پڑھا، ہوا کاتابا، اس نے لکھا، ہوا فاتحا، اس نے فتح کیا یا اس نے کھولا، فتح کا مطلب افتتاح یعنی کھولنا، افتتاح اردو کا لفظ ہے۔ ہوا ذہبا، وہ گیا، ذہبا وہ گیا، ہوا ناظرا، اس نے نظر کیا، ہوا آخذا، اس نے لیا، لیا کی ٹیک، یہ ٹک کے معنی میں ماضی ہے، یہ سارا ماضی، ماضی میں ہوگا سارا کا سارا۔ ہوا وضع، اس نے رکھا، ہی put it down، ہی ہوا واقفا، وہ کھڑا ہوا، ہوا سآلا، اس نے سوال کیا، ظاہرا، وہ ظاہر ہوا، خاطبا، اس نے خطاب کیا، ہوا عارفا، اس نے پہچانا، آکالا، اس نے کھایا، بالغا، وہ پہنچا، بلغ العلا بکمالہ، پہنچا، کمال تک پہنچا، نازالا، وہ اترا، قاسما، اس نے تقسیم کیا، ہوا نازارا، اس نے ڈرایا،
हुआ साकाता, वो चुप हुआ, सुकूत इख्तियार किया उसने। हुआ साकाता, वो गिरा। हुआ नाताका, वो बोला। हुआ बदला, उसने बदला बदला। हुआ काज़ाबा, उसने तकजीब की, झूठा झूठ बोला। हुआ सादाका, उसने सच बोला। हुआ फारिहा, ये लफ्ज गलत है, ये रे है, फारिहा, वो खुश हुआ। हुआ काफारा, उसने कुफर किया या इनकार किया। हुआ साकाना, उसने सकूनत इख्तियार की, उस वो रहा। तो ये वैसे आपको बताना था, एक फार्मूला है, एक फार्मूला, कि आपको अगर कुरान मजीद में 3 हर्फ मिल जाएं तो आपने उसके ऊपर, सबके ऊपर जबर लगा देना है और उसका तर्जुमा करना है उसने किया। ये कैसे तर्जुमा करेंगे आप? आपको बता रहा हूँ, ये सारे लफ्ज देख लें, आपको 50% अल्फाज कुरान मजीद में उर्दू वाले मिलेंगे आपको, इसलिए आपको तर्जुमा करना आसान होगा, वरना हम करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो आपको ये तोहफा दिया, अब आपने मुझे तोहफा देना ये है कि कुरान मजीद आपने खोल लेना है। ठीक है जी, कोई भी कुरान मजीद आपके पास जो है, या मोबाइल में कुरान मजीद है, आपने उसमें से देखना है यार ऐसे लफ्ज कहाँ मिलेंगे, 3 हर्फ का होगा और सब पे जबर होगा। कहाँ से तलाश करूं, ये क्या है, कहाँ से तलाश करूं, कहाँ जाऊं? ओए मेरे बेटे ने देख लिया, कह रहे हैं खातामा। माशाल्लाह माशाल्लाह, हसन रयान मेरा बेटा देखो, 10 साल का, 11 साल का हो गया माशाल्लाह से। उसने खुद ही देख लिया, देखो खातामा, मोहर लगा दी, अल्लाह ने मोहर लगा दी। तो आपने ऐसे निकाल के ना, ऐसे इसको स्क्रीनशॉट ले लें, वो ग्रुप में शेयर करें। स्क्रीनशॉट हो सकता है बाज़ औक़ात 90s तक पहुंच जाएं आपके पास। आपकी जो लोग जो खिदमत करने वाले होंगे, कुरान समझने वाले होंगे, सीखने वाले होंगे, वो करेंगे और देखेंगे, आप हैरान होंगे कि वो लोग कैसे करते हैं। तो वो हो सकता है कि 25-25, 20-20 और 90-90 तक हम करते हैं। तो वो जो है वो कुरान मजीद में शेयर करते रहेंगे। आप पहले पारे को टारगेट करें, पहले पारे को, और पहले पारे से आप निकालें, जो भी आपको मिले, जितना मिले वो निकाल के बाहर करें। ठीक है जी, इंशाल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। तो 3 काम आपको दिए हैं अहबाब आज। एक, आपने घबराना नहीं है, पहला ये, पहला उसूल ये है। ठीक है। दूसरी बात जो आपको की वो ये कि आपने ज़मीरें याद करनी है, 6 ज़मीरें हैं, उसको 40 दफ़ा पढ़ना है। कोई ये ना कहे कि मैंने बहुत दफ़ा कर लिया, ऐसे नहीं चाहिए मुझे, 40 चाहिए, 40 दफ़ा चाहिए। ठीक है, मैंने सिर्फ इतना सिंपल सवाल करना है आपसे कि 40 दफ़ा पढ़ा आपने? हाँ जी पढ़ा, एक सांस में चाहिए। और तीसरा होमवर्क आपको दिया ये वाला, कि आपने कुरान मजीद से तलाश करके ना आपने लिखना है, इन चीज़ों को आपने तलाश करना है, फेले माजी को, यानी कि माजी वगैरह छोड़ दें, उसकी जरूरत नहीं है। आप ये वो 3 हर्फ तलाश करें जिसके ऊपर तीनों पे जबर हो, और वो शेयर करें, ग्रुप में शेयर करें इंशाल्लाह ताला। बाकी मैं आपके साथ कुरान मजीद भी सारे शेयर करूंगा, और कल इंशाल्लाह ताला फिर हमारा एक तारुफी क्लास होगी। ये एक तारुफी क्लास थी ना, कल भी ऐसी तारुफी क्लास होगी, और साथ में जो है आपको कुछ ना कुछ आपको जो है वो कुरान मजीद से और ग्रामर से भी सिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। इसमें से कोई सवाल है अहबाब? आज के सबक में से किसी का सवाल, या कोर्स के हवाले से कोई सवाल, आप बिल्कुल करें जी। सर मेरा एक सवाल है। जी जी प्लीज। सर ये तफसीर और तशरीह में फ़र्क क्या है? हाँ, ये कोर्स से मुतल्लिका है, कोर्स से मुतल्लिका है सवाल। तो मुतल्लिका सवाल है तो इसको चलो करना चाहिए, इसको अटेंड करना चाहिए। तो तफसीर जो है, तफसीर हम जब भी इस्तेमाल करेंगे, ये टर्मिनोलॉजीज हैं। ठीक है ना, टर्मिनोलॉजीज का मतलब ये होता है कि इस्तिलाहात, उसको हम उर्दू में इस्तिलाहात कहते हैं। कोई भी इस्तिलाह जो होती है वो किसी फन के साथ मुताल्लिक होती है। अगर आपने उसको किसी और जगह इस्तेमाल किया ना, तो उसका माना बदल जाएगा। जैसे मैं आपको कहूँ, एक लफ्ज होता है ज़ईफ। ज़ईफ का मतलब क्या है? कमजोर। कमजोर है, ज़ईफ हो गया, बेचारा मोहताज हो गया, दूसरे बंदे का लाठी का सहारा लेके चलता है, ज़ईफ आदमी है, बूढ़ा। लेकिन हदीस शरीफ में ज़ईफ का लफ्ज इस्तेमाल होता है। इससे मुराद कमजोर नहीं है, कोई बूढ़ा नहीं है, कोई मोहताज चीज नहीं है, बल्कि वो हदीस की एक किस्म है जिसको ज़ईफ कहते हैं। ठीक है, कोई भी लफ्ज ऐसे का। इसी तफसीर जो होती है, तफसीर ये ऐसी चीज जिसको कुरान मजीद का मफहूम अरबी जुबान और 14 उलूम की रोशनी में जो मुफस्सिर बयान करे, उसको तफसीर कहते हैं। अल्लाह ताला का जो जो कलाम है, उसको, उसकी तशरीह को हम लोग तफसीर कहा करेंगे, उसको तशरीह नहीं बोलेंगे। बात समझ रहे? लफ्ज तो वो तशरीह भी ठीक है उसके लिए, लेकिन हम उसको तफसीर कहा करेंगे जब कुरान मजीद की आयत का होगा। लेकिन यही तशरीह जब हम आएंगे और हदीस शरीफ का जब करेंगे, उसके उसके मफहूम को समझाएंगे, और उसके शान नज़ूल को समझाएंगे, और वो वाक़िया और वो माहौल बयान करेंगे, उसके लफ्ज़ों के बारे में बात करेंगे, तो हम तफसीर नहीं करेंगे, हदीस की तशरीह होती है। तो कुरान के आयात की तफसीर हुआ करेगी, और अहादीस की जो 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 शरह होगी उसको हम तशरीह कहा करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
تو ہم تفسیر پڑھیں گے، تشریح نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ. حدیث جب پڑھیں گے تو پھر ہم تشریح پڑھا کریں گے انشاءاللہ تعالی. یہ ٹھیک ہے، اتنا انشاءاللہ تعالی. جی، فسر یفسر تفسیرن کا مطلب ہوتا ہے کھول کے بیان کرنا. کھول کے بیان کرنا ہے، لیکن ہر ایک جگہ پہ آپ تفسیر نہیں کہیں گے کہ میں تفسیر کر دیتا ہوں، میں ذرا اپنی بات کی تفسیر آپ کو بتاتا ہوں، ایسے نہیں کہیں گے ورنہ معنی بدل جائے گا. ٹھیک ہے، قرآن مجید کی آیتوں کی کھول کے بیان کرنا وہ تفسیر کہلائے گا انشاءاللہ تعالی. جی محمد علی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی، کوئی اور بھی ہمیں سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے؟ اب آپ کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہے یا کورس کے حوالے سے یا آج کے سبق کے حوالے سے؟ سر کورس کے حوالے سے سوال ہے کہ اس میں ہم قرآن کے کتنے پارہ پڑھیں گے، یہ صرف ایک شاباش. ہم پارہ اچھا دیکھیں، فوکس قرآن کریں گے؟ مجید آپ کو سارا قرآن کل میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم کیا کرنے لگے ہیں قرآن مجید کے حوالے سے. ٹھیک ہے، کتنا پڑھیں گے، کیسے پڑھیں گے اس کو. یہ قرآن مجید جو ہے آپ سمجھ لیں کہ سارا قرآن مجید جو ہے وہ 100% ہے نا. اور میں آپ کو کیا کہا، آپ کو 80% قرآن مجید کا ترجمہ آپ کو خود کرنا آئے گا. ٹھیک ہے، میں آپ کو وہ سکھا رہا ہوں کہ آپ کو خود ترجمہ کرانا چاہ رہا ہوں کہ آپ خود ترجمہ کر سکیں. تو ہم سارا نہیں پڑھیں گے قرآن مجید کو، لیکن ہم قرآن مجید کا اگر ایک رکوع پڑھیں گے تو وہ ایک پارے کے برابر ہوگا، ایک پارہ پڑھیں گے تو وہ 10 پاروں کے برابر ہوگا. اور 10 پارے اگر پڑھ لیے ہم نے تو وہ ہمارے سارا قرآن مجید اور احادیث اور ساری کتابیں اس میں آ جائیں گی، ساری کی ساری آ جائیں گی انشاءاللہ. تو آپ کو وہ یہ انشاءاللہ. کورس بڑا ہی سائنٹیفک قسم کا ہے. آپ نے ساتھ دینا ہے، بس آپ جتنا ہوم ورک دیتا ہوں آپ کیا کریں اور ساتھ رہیں. آپ نے بھاگنا نہیں ہے، ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہونا آپ نے. کم بھی کر انشاءاللہ. سکتے ہیں اس کو ہم لوگ انشاءاللہ. اچھا جی، اور کوئی بات ہے اب آپ کے ذہن میں، کسی کے ذہن میں؟ چلیں پھر کافی انشاءاللہ سلامت رہیں. ابھی تفسیر کی کلاس شروع ہو رہی ہے، پھر انشاءاللہ کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی 8 بجے انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.